हेलो मेरे शानदार नाजरीन, हमारे टेक वंडरलैंड में वापस खुश आमदीद, जहां हम उन दिलचस्प गैजेट्स को दरियाफ्त करते हैं जो जिंदगी को बहुत ज्यादा दिलचस्प बनाते हैं। और आज हम नेओड बड्स 2R एयरबड्स के साथ ऑडियो की कमाल की दुनिया में गहराई में जा रहे हैं। ये छोटे ऑडियो मुजिज़े आपके आवाज के तजुर्बे को हमेशा के लिए बदलने वाले हैं। तो अपना पसंदीदा नाश्ता पकड़ें, आराम से बैठें और आइए जानते हैं कि नेओड बड्स 2R एयरबड्स क्यों एक लाजमी चीज है। मुझ पर यकीन करें, आप इस ऑडियो मुहिम को मिस नहीं करना चाहेंगे। पहला सबब शुरू करते हैं डिजाइन और आरामदेह होने के साथ। मुझे कहना पड़ेगा दोस्तों, इन एयरबड्स में अपने सलीकादार और स्टाइलिश डिजाइन के साथ वाकई कुछ खास बात है। लेकिन ये सिर्फ शक्ल के बारे में नहीं है। ओ नहीं, नेओड बड्स 2R एयरबड्स मुकम्मल तौर पर इस मीठे आराम के बारे में है। उन्हें अपने कानों में डालें और ऐसा जैसे ये सिर्फ आपके लिए बनाए गए हों। हल्के फुल्के और आरामदेह हैं। बड्स 2R एयरबड्स 4.3 ग्राम हैं, जबकि चार्जिंग केस 38.1 ग्राम है। कभी कभी ये हैरत अंगेज होता है कि उन छोटे बड्स में सबसे ज्यादा मतलूबा खुसूसियात कैसे शामिल करता है। बड्स 2R 3 रंगों में आते हैं, गहरा सुरमई, ट्रिपल नीला और धुंधला सुरमई, जो आपको अपनी पसंद के मुताबिक एक अंदाज मुंतखब करने की इजाजत देते हैं। इसके अलावा एयरबड्स में पानी और धूल के खिलाफ IP55 की दर्जा बंदी की हिफाजत है। सिर्फ एयरबड्स में चार्जिंग केस इस तहफ़्फ़ुज़ के साथ नहीं आता। मैट फिनिश न सिर्फ शानदार नजर आता है, बल्कि आरामदेह गैर फिसलने वाला गिरफ्त भी फराहम करता है। और सबसे अहम बात यह है कि ये आसानी से खराश नहीं खाएगा। दर हकीकत ये आजकल बहुत से एयरबड्स के लिए ऐसा ही है। और यहाँ एक खास बात है कि ये एक नहीं, दो नहीं, बल्कि 3 मुख्तलिफ साइज के एयर टिप्स के साथ आते हैं, जो ये यकीनी बनाते हैं कि आपको बेहतरीन फिट मिले। ये कानों में बादल पहनने जैसा है, खालिस खुशी। ठीक है, तैयार हो जाएं कि आपकी ऑडियो दुनिया हल जाएगी, क्योंकि वजह नंबर 2 मुकम्मल तौर पर इस आवाज के बारे में है। 2R एयरबड्स में कुछ संजीदा ऑडियो ताकत है। उनके टाटन्स वाइब्रेटिंग डायाफ्राम और ताकतवर 12.4 मिलीमीटर इजाफी बड़े ड्राइवर्स की बदौलत 20 का जवाब आपके कानों में एक दिल धड़कने वाली पार्टी की तरह है, जो धमाकेदार है। ऑडियो का तजुर्बा वाकई गर्क करने वाला है, गहरे और मुतासिर कुन बीस के साथ, जो आपके पसंदीदा बैट्स को एक तसल्ली बख्श धमक फराहम करता है। आपके सुनने के लुत्फ को मजीद बढ़ाने के लिए एयरबड्स में एक इंतहाई बीस की खुसूसियत है, जिसमें 3 आवाज के मोड हैं, बोल्ड, बीस और बैलेंस। बोल्ड साउंड मोड ऊंची आवाज को मजबूत करता है और आवाजों को रोशन और ज्यादा मुतहर्रिक बनाता है। बास मोड आवाज को गहरा करता है, बास के मेयार को शानदार बनाते हुए इंसानी आवाजों में वजाहत को बरकरार रखता है। बैलेंस्ड आवाज का मोड बास, ट्रीबल और गायकी का हम आहंग इंतजाज यकीनी बनाता है। इससे भी बेहतर, आपके पास ही मेलोडी ऐप के जरिए बड्स की ब्लूटूथ सेटिंग्स में EQ सेटिंग्स को जाती नौयत देने की लचत है। इस तरह आप आवाज को अपनी पसंद और मौसीकी के अंदाज के मुताबिक बेहतर बना सकते हैं। वन प्लस नवर्द बड्स 2R ब्लूटूथ वर्जन 5.3 की हिमायत करता है, जो आलात एक मुस्तहकम और हमवार वायरलेस कनेक्शन को यकीनी बनाता है। ये AAC और SBC ऑडियो फॉर्मेट्स हम आहंग है, जो आपके इस्तेमाल करदा आले की परवाह किए बगैर आला मेयार की ऑडियो कारकर्दगी की जमानत देता है। मजीद बरा, आप 10 मीटर तक की वायरलेस रेंज के साथ हरकत की आज़ादी का लुत्फ उठा सकते हैं, जो आपको अपने आले से बंधे बगैर हरकत करने की इजाजत देता है। और रुकी, अभी हमारा काम खत्म नहीं हुआ। डुअल माइक और AI क्लियर कॉल एल्गोरिदम के साथ आपकी फोन कॉल्स दिन की तरह वाज़ेह होंगी, चाहे माहौल कितना ही शोर वाला क्यों ना हो। परेशान कुन पस मंजर के शोर को अलविदा कहीं और शफाफ गुफ्तगू का खैर मकदम करें। हमारे ऑडियो एडवेंचर में अगला नंबर 3, नाकाबिल शिकस्त कनेक्टिविटी। नेओड बड्स 2R एयरबड्स ब्लूटूथ 5.3 के साथ आते हैं और 94 ms कम लेटनेसी मोड। गेमर्स और शौकीन वीडियो देखने वालों के लिए एक गेम चेंजर है, जो ऑडियो फराहम करता है जो बसरियत के साथ मुकम्मल तौर पर हम आहंग होता है, एक गरकाब और बगैर किसी ताखीर के तजुर्बे के लिए। लेकिन कनेक्टिविटी की खुसूसियात यहाँ खत्म नहीं होती। एयरबड्स पर टच हसास कंट्रोल पैनल आपको अपनी मौसीकी को आसानी से कंट्रोल करने की इजाजत देता है। कॉल्स का इंतजाम करें और अपने पसंदीदा वॉइस असिस्टेंट को एक सादा टप से तलब करें। ताकत को आपकी उंगलियों के सिरे पर रखें।
اس کے علاوہ 2R کئی خاص خصوصیات سے لیس ہے جو آپ کے آڈیو تجربے کو مزید بہتر بناتی ہیں۔ ان میں شامل ہیں فاسٹ پیئر، تیز اور بغیر کسی پریشانی کے جوڑنے کے لیے ڈولبی ایٹموس کی حمایت، غرقاب 3D آڈیو کے لیے ڈارو ٹونر آواز کے معیار کو بہتر بناتا ہے، ساؤنڈ ماسٹر ایکوالائزر اپنی مرضی کے مطابق آواز کی ترتیبات کے لیے۔ اس کے علاوہ ایئر بڈز کی میلوڈی ایپ کے ساتھ ہم آہنگ ہیں جو آپ کو آڈیو کو اپنی پسند کے مطابق ایڈجسٹ کرنے اور اپنے سننے کے تجربے کو ذاتی بنانے کی آزادی دیتی ہے۔ اب آئیے اسٹیمنا کے بارے میں بات کرتے ہیں۔ وجہ نمبر 4، بیٹری کی زندگی جو دور تک جاتی ہے۔ ہمارے ایئر بڈز آڈیو کی دنیا کے میراتھن دوڑنے والوں کی طرح ہیں جو ایک بار چارج کرنے پر متاثر کن 8 گھنٹے پلے بیک فراہم کرتے ہیں، لیکن انتظار کریں، ابھی اور بھی ہے۔ انہیں چمکدار چارجنگ کیس میں واپس رکھیں اور آپ کو اضافی 38 گھنٹے کی آڈیو خوشی ملتی ہے۔ جب بات کالز کی ہو تو بیٹری ایک ایئر بڈ چارج پر تقریباً 4 گھنٹے کی بات چیت کا وقت فراہم کرتی ہے، اور چارجنگ کیس کے ساتھ آپ کو متاثر کن 20 گھنٹے کی بات چیت کا وقت ملتا ہے۔ چارجنگ کیس میں خود ایک وارڈ USB انٹرفیس ہے جو آسان چارجنگ کے لیے ہے۔ یہ 480 ماہ کی بیٹری کی صلاحیت کا حامل ہے، جبکہ ہر ایئر بڈ کی بیٹری کی گنجائش 36 ماہ ہے۔ ایسی شاندار بیٹری کی کارکردگی اب پورے دن بھر اعتماد کے ساتھ ون پلس نورد بڈز 2R استعمال کر سکتے ہیں، اپنے پسندیدہ مواد سے لطف اندوز ہوتے ہوئے اپنے دوستوں اور خاندان کے ساتھ جڑے رہتے ہیں۔ اب یہاں ایک وجہ ہے جو آپ کے بگڑے کو خوشی سے جھومنے پر مجبور کر دے گی۔ یہ ایئر بڈز بہت ہی بجٹ دوستانہ ہے۔ تمام جدید خصوصیات اور حیرت انگیز آڈیو معیار کے ساتھ جو وہ پیش کرتے ہیں، آپ کو توقع ہوگی کہ یہ بہت مہنگے ہوں گے، ہے نا؟ غلط۔ نورد بڈز 2R ایئر بڈز یہاں آپ کی مدد کے لیے ہیں۔ اپنے بجٹ دوستانہ قیمت کے ساتھ اعلیٰ معیار کی آڈیو کو زیادہ قیمت کے ساتھ نہیں آنا چاہیے۔ تو نہ صرف آپ کو اعلیٰ معیار کی آڈیو پرفارمنس ملتی ہے، بلکہ آپ اپنی محنت سے کمائی ہوئی رقم بھی بچا سکتے ہیں جہاں یہ آپ کے بٹوا میں ہونی چاہیے۔ آخری لیکن یقینی طور پر کم اہم نہیں، وجہ نمبر 6، خوشگوار ان باکسنگ کا تجربہ۔ اس پیکج کو کھولنا ایک جادوئی آڈیو مہم پر نکلنے کی طرح ہے، مختلف اندرونی ڈیزائن اور شمالی ایموجی سٹیکرز کے ساتھ جو اندر چھپے ہوئے ہیں۔ یہ آپ کے لیے ایک حیرت انگیز پارٹی کی طرح ہے۔ ون پلس واقعی جانتا ہے کہ آپ کو خاص محسوس کیسے کرانا ہے، کیا نہیں؟ ون پلس نورد بڈز 2R ایئر بڈز آپ کے آڈیو سفر کو خوشگوار اور ناقابل فراموش بنانے کے لیے یہاں ہے۔ اوپر بیان کردہ تمام وجوہات یقینی طور پر کسی کو بڈز 2R میں دلچسپی دلائیں گی، اور یہ بھی مناسب ہوگا کہ میں کچھ نقصانات کا ذکر کروں جو میں نے اب تک نوٹ کیے ہیں، اور میں اس کا موازنہ ان کو X2 سے کر رہا ہوں جو بڈز 2R سے 5 گنا زیادہ مہنگا ہے۔ پہلی بات، ایئر بڈز پر خود کوئی والیوم کنٹرول نہیں ہے۔ دوسری بات، آواز کا معیار ان کو X2 کے برابر نہیں ہے، لیکن آپ کبھی بھی یہ نہیں سوچیں گے کہ قیمت کا فرق 4-5 گنا ہے۔ تو یہ ہیں میرے آڈیو پسند کرنے والے دوستوں 6 وجوہات کہ کیوں ون پلس نورد بڈز 2R ایئر بڈز آپ کی زندگی میں ایک اہم جگہ کے مستحق ہیں۔ دلچسپ ڈیزائن اور آرام سے لے کر حیرت انگیز آواز کے معیار، ناقابل شکست کنیکٹیویٹی، متاثر کن بیٹری کی زندگی اور بجٹ کے لحاظ سے دوستانہ قیمت تک، ایک خوشگوار ان باکسنگ تجربے کے ساتھ ون پلس نورد بڈز 2R واقعی آڈیو کی دنیا میں ایک طاقتور چیز ہے جس کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ اس شاندار آڈیو سفر میں میرے ساتھ شامل ہونے کے لیے شکریہ، اور اگلی بار تک خوش رہیں، تجسس برقرار رکھیں اور کبھی سمجھوتا نہ کریں۔ اگلی بار ملیں گے۔